मैस्लोज नीड हायरार्की जो हम सुनते हैं, अब्राहम मैस्लो की 1943 की उसकी थ्योरी थी, एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट, तो उनकी थ्योरी है ये। और थ्योरी है काफ़ी वेरी क्लोज टू द प्रैक्टिकल, नॉट ओनली थ्योरी, इट्स अ लॉ जो कि इंसानियत के तकरीबन 95% प्लस आवाम के ऊपर इसका इतलाक़ होता है। एक वक्त ऐसा भी था कि 90% ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ द इस्लामिक न्यू बॉर्न स्टेट वर सच कि जो इस नीड हायरार्की के ऊपर उतर रहे थे, लेकिन बिल्कुल रिवर्स ऑर्डर में। इस थ्योरी की जो एक होलसम कॉम्प्रहेंसिवनेस है वो डिवाइन है बेसिकली, और वो इंसानी सतह पे इंसान इतना दूर की सोच नहीं रख सकता। आई स्ट्रांगली बिलीव इन दिस थिंग, और उसको रेफरेंस दिए बगैर लोग उसको कोट कर रहे हैं। आई विश समबडी गोज एंड टेल देम दिस हैज बीन प्रैक्टिस्ड very much classically with 100% perfection 1436 years back. Auzubillahi minash-shaytanir-rajeem, bismillahir-rahmanir-rahim. पिछले सेशन में we started with a little of this today's topic, लेकिन आज मैं उसको दोबारा से जो थोड़ा सा पोर्शन कवर हुआ था we'll start from there, और उसके बाद इंशाल्लाह इसको कंप्लीट करेंगे। एंड दैट इज़ मैस्लोज नीड हायरार्की जो हम सुनते हैं, अब्राहम मैस्लो की 1943 की उसकी थ्योरी थी, एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट, मोस्टली वाज नोन एज अ साइकोलॉजिस्ट, तो उनकी थ्योरी है ये। और थ्योरी है काफ़ी वेरी क्लोज टू द प्रैक्टिकल, नॉट ओनली थ्योरी, इट्स अ लॉ जो कि इंसानियत के तकरीबन 95% प्लस आवाम के ऊपर इसका इतलाक़ होता है। आई एम सेइंग 95% प्लस कि यू विल सी एंड द हिस्ट्री हैज सीन today maybe just 5%, लेकिन the history has seen much more than this। एक वक्त ऐसा भी था कि 90% of the population of the Islamic newborn state were such कि जो इस नीड हायरार्की के ऊपर उतर रहे थे, लेकिन बिल्कुल रिवर्स ऑर्डर में। Physiological need was the last and the self-actualization need was the first one. That was something very strange, जो कि उसके बाद दुनिया ने इसका इस किस्म की एप्लीकेशन, हीरोइक एप्लीकेशन, अलार्मिंग सॉर्ट ऑफ एप्लीकेशन एक्सपेक्टेड नहीं थी। इसके बाद दोबारा से वो नहीं हो सकी बिकॉज ऑफ द डिक्लाइन इन द स्टैंड ऑफ द इस्लामिक प्रैक्टिकल, जो रिलीजियस प्रैक्टिकलिटी होती है उसमें डिक्लाइन की वजह से दोबारा उसकी स्टेट अभी तक नहीं आ सकी। वी होप इट कम्स बैक अगेन वेरी सून इंशाल्लाह। Well, I'll just give a very short preview first, introduction to all those who do not know what is a Maslow's need hierarchy. उनके लिए the remaining may be knowing from them. इट विल बी रेपुटेशन, तो मैं उसका तस्करा कर लूँ। एक ऐसी एक थ्योरी है जो कि इंसानों से उनका जो रिएक्शन होता है, जो उनकी परफॉर्मेंस होती है, जो वो कर सकते हैं, उनको करवाने का एक तरीका उसने वज़ा किया अब्राहम मैस्लो ने। और मेरा ज़ाती ख्याल ये है, वेरी स्ट्रांगली बिलीव इन थिंक, कि उसने ये चीज़ डराइव नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात से ही की थी, बट ही डिड नॉट मेंशन इट। आई वेरी स्ट्रांगली बिलीव इन दिस थिंग, बिकॉज जो इस थ्योरी की जो एक होलसम कॉम्प्रहेंसिवनेस है वो डिवाइन है बेसिकली, और वो इंसानी सतह पे इंसान इतना दूर की सोच नहीं रख सकता। आई स्ट्रांगली बिलीव इन दिस थिंग, क्योंकि ये प्रोफेटिक किस्म की फॉर्मुलेशन थी, प्रोफेटिक नबूवत के लेवल की पॉलिसी थी, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत खूबसूरती के साथ विदाउट कॉलिंग इट मोहम्मद नीड हायरार्की और या मोहम्मद नीड हायरार्किक पॉलिसी या थ्योरी, ये कहे बगैर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाई। इस तरह की और बहुत सी पॉलिसीज़ को जिनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नाम से मंसूब किए बगैर, उसको कैटेगोरिक टर्म्स में प्रोनाउंस किए बगैर, डिक्टेट कराए बगैर, इन्वर्टेड कॉमर्स में लिखवाए बगैर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत खूबसूरती के साथ उनको इम्प्लीमेंट किया, और दुनिया ने आज उसको इन्वेंट करके, री इन्वेंट करके, डिस्कवर करके, कभी कोई अपने नाम पे लगाता है, कभी कोई अपने नाम पे लगाता है। द फ्रेशेस्ट वन इज़ इफ़ यू विजिट नेटफ्लिक्स, उसके ऊपर डॉक्यूमेंट्रीज काफ़ी चली हुई उसकी, दैट इज़ मिनिमलिस्ट, लिविंग इन द मिनिमम पॉसिबल थिंग्स इन द लाइफ। ज़िंदगी को कम से कम चीज़ों में, घर के कम से कम सामान के साथ ज़िंदगी गुजारना और खुशूसलूबी से खुशकुन ज़िंदगी गुजारना, दिस इज़ व्हाट द न्यू बलून इन द वेस्ट इज़। और ये इतना ज़्यादा उनमें फ्लरिश हो रहा है, उनको अपील कर रहा है, बिकॉज इट्स बीन मिसिंग सिंस ईयर्स एंड सेंचुरीज इन दैट सोसाइटी विच वाज मटीरियलिस्टिक सोसाइटी, स्टिल एट मटीरियलिस्टिक सोसाइटी, लेकिन वो बिल्कुल गायब हो चुका था। तो उनके लिए बहुत नई चीज़ है, और उसको रेफरेंस दिए बगैर लोग उसको कोट कर रहे हैं,
I wish somebody goes and tell them this has been practiced very much classically with 100% perfection 1436 years back. It's not something new that you're inventing. I wish somebody reaches them and tells them this thing. اور وہ 40 چیزوں سے 4 مہینے گزارنا، پھر 30 چیزوں کے ساتھ 3 مہینے گزارنا، پھر 20 چیزوں کے ساتھ 2 مہینے گزارنا، اس طرح گریجولی لوگوں کی بڑے ہائی لیول کے اوپر ہائیلی پیڈ آرگنائزیشنز ہیں جو کہ لوگوں کی ٹریننگز کرتی ہیں اینڈ دے آر میکنگ منی آؤٹ آف دس. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کی زندگی کا مدنی دور جو ہے اسپیشلی لاسٹ 10.25 year آف ہز لائف، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹوٹل 16 ہاؤس ہولڈ آرٹیکلس کے ساتھ زندگی گزاری ہے. گھر کے ٹوٹل جو سامان تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ 16 آرٹیکل تھے ٹوٹل، اور ان میں سے 16 ٹائپ آف آرٹیکل، کوئی ایک تھی کوئی 2 چیز تھی، اور 16 ٹائپ آف آرٹیکل میں سے 11 تلواریں تھیں جو دیواروں پہ لگی ہوئی تھیں، ڈھالیں لگی ہوئی تھیں جو دیواروں پہ لگی تھیں، زرہ اور خود اور ہیلمٹ جو دیوار پہ لٹکا ہوا تھا. اٹ واز پارٹ آف دوز 16 آرٹیکلس. And he lived a wonderful life with this minimalist, actually practically minimalist head of the state. آج ویسٹ میں کامنرز elites بھی اس طرف آ رہے ہیں لیکن the head of state cannot think of it. And Prophet sallallahu alaihi wasallam, as a prophet, as a head of state of Medina, as the jurist and as a revolutionist at the topmost level, Prophet sallallahu alaihi wasallam has lived this life. انہوں نے زندگی کر کے گزاری ہے head of the state. آج کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ محل سے باہر نکل کے ایک کمرے کے گھر میں اس قسم کی کلاسیکل زندگی گزارے. اور بعض اوقات ہم اس چیز کو شاید دیکھ نہیں پاتے اور اس کو بتانا تو پھر بعد کی بات بنتی ہے. ہم میں سے اکثر کو شاید اس چیز کا ادراک نہیں ہوتا. ہم کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک ان کے حجرے میں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک ان کے حجرے میں نہیں ہے، سیدہ عائشہ کے حجرے میں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی گھر نہیں تھا، ان کا کوئی حجرہ نہیں تھا. یہ 9 حجرے تھے، 9 ازواج مطہرات کے حجرے تھے. یہ lived like a gypsy. ایک خانہ بدوش کی طرح انہوں نے زندگی گزاری. ایک رات ایک گھر میں، دوسری رات دوسرے گھر میں، تیسری اس میں 10ویں رات دوبارہ پہلے گھر میں. This is the way he lived. He didn't construct even that. وہ جو سمپل سا گھر جو تھا جو کہ کھجور کے تنے سے، کھجور کی جھاڑیوں سے بنا ہوا تھا، انہوں نے اپنے لیے وہ ایک بھی نہیں بنوایا. مدینہ میں شفٹنگ ہوئی، تھوڑا سا میں تفصیل آپ کو بتا دوں گا، اس کا آپ کو اکثر کو اس کا اندازہ بھی ہوگا. شفٹنگ ہوئی تو شروع میں وہ کہاں پہ رہے؟ ابو ایوب انصاری کے گھر میں رہے. 7 ماہ غالباً اس میں رہے. پھر اس کے بعد سیدہ سودا کے لیے پہلا گھر کچھ روایت کے مطابق بنایا گیا، کچھ کے مطابق نعمان بن حارثہ نے پہلا گھر جو گفٹ کیا تھا وہ تھا. اور اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد ایک گھر پہلا بنایا گیا جو کہ سنگل روم چیمبر تھا، جس کا آدھا حصہ آسمان کی طرف کھلا تھا اور آسا بند تھا. جو بند تھا وہ رات کے لیے تھا، جو کھلا تھا مہمان کے لیے تھا. That was total. This is the first chamber، پہلا حجرہ. سیدہ عائشہ کی رخصتی ہوئی شوال کے مہینے میں، ربیع الاول میں سٹارٹ میں، محرم سے سٹارٹ ہو ربیع الاول میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت ہوئی تھی، اور اسی سال کے شوال میں سیدہ عائشہ کے اپنے قول کے مطابق ان کی رخصتی ہوئی، کیونکہ نکاح ان کا مدینہ میں مکہ میں ہو چکا تھا 3 سال پہلے. 2nd چیمبر بنا. اس کے بعد سیدہ حفصہ کا 3rd چیمبر بنا. اس کے بعد ام سلمہ، اس کے بعد زینب بنت جہش، اس کے بعد یہ سارا باقی جو 9 ازواج مطہرات تھیں باری باری ایک کا اس طرح گھر بنتا جاتا تھا. ماریہ قبطیہ کا جو تھا وہ ادھر نہیں تھا. اٹ واز سیپریٹ ایٹ اے ڈفرنٹ پلیس، جس کو مشربہ ام ابراہیم کے نام سے جانا جاتا ہے. عالیہ جو اپر سائڈ آف مدینہ جو ہے ٹورڈز اودھ، اس میں ان کا گھر تھا. اور آج بھی وہ میوزیم کی طرح جگہ محفوظ ہے جہاں پہ ام ابراہیم، چونکہ ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 2nd بیٹے تھے مدینی زندگی میں، جو پیدا ہوئے فوت ہو گئے، تو ان کے نام سے وہ جگہ مشہور ہے. ام ابراہیم، ابراہیم کی ماں ماریہ قبطیہ جو الیگزینڈریا کی ایجپٹ کی تھی، وہاں سے وہ آئی تھی. بہرحال یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پرسنل لائف ایز اے منیملسٹ تھا. I'll come back to the original topic because نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ایسا ہوتا ہے کہ کسی بھی چیز کا تذکرہ کیا جائے تو ٹاپک سے بندہ دور نکل جاتا ہے. Everything is a new topic, everything is a huge topic, and everything is a limitless topic. کیونکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کی خوبصورتی ہے. He is not a normal human being جن کی حیات کا، جن کی زندگی کا خوبصورت زندگی کا کسی ایک پہلو کو سکون کے ساتھ آپ بیٹھ کے ایک محفل میں کور کر سکے. It's not possible. It is impossible because he lived a life which was a guidance for every kind of people, for every kind of the citizens, whether he's from the topmost hierarchy or from the bottom hierarchy of the state. کسی بھی پروفیشن کے ہوں، پولیٹیشین، بیوروکریسی کے ہوں، بزنس مینٹالٹی کے ہوں یا کسی اور کے ہوں، تمام کے لیے left something, and that something is absolutely remarkable.